अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मुज़म्मिल रशीद। MR डाटा लैब में तमाम लोगों को खुश आमदीद। यूट्यूब पे वीडियो बनाने का सिलसिला जारी व सारी है और आप लोग अपनी राय का इजहार भी कमेंट्स में करते रहते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप पे भी आप लोग अपने मसाइल पूछते रहते हैं। डाटा रिकवरी कोटेशन के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं 030648000809 या फिर मेरी फेसबुक आईडी पर आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं जो कि है ZIMI_RAJPOOT। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को एक ज़बरदस्त सी चीज़ दिखाने लगा हूँ। जितने भी यूट्यूबर्स हैं, चाहे आप किसी भी शोबे से हों, आप फ़ोटोग्राफ़ी के शोबे से हों, वीडियोग्राफ़ी के शोबे से हों, माइक आजकल की फ़ील्ड जो फ़ोटोग्राफ़ी और वीडियोग्राफ़ी की फ़ील्ड है या वो व्लॉगिंग की फ़ील्ड है, वो यूट्यूब की फ़ील्ड है, उसकी एक ज़रूरत बन चुका है। बहुत सारी कंपनियों के माइक आपको मार्केट में दस्तयाब होते हैं। जब कंपनी कोई भी प्रोडक्ट लॉन्च करती है, वो प्रोडक्ट मार्केट में चल जाती है तो उसकी बहुत सारी कॉपीज़ भी मार्केट में हो जाती हैं। तो इसी तरह से हुआ यही कि पाकिस्तान में एक माइक आया कुछ साल पहले जो कि कंपनी का नाम बोया था। और अभी पहले तो वो कंपनी उसने अपने माइक निकाले और वो बहुत बुरी तरह फ्लॉप हो गए। माइक की क्वालिटी अच्छी थी लेकिन महंगा होने की वजह से लोग वो ख़रीदते नहीं थे। फिर जब लोगों ने उसको इस्तेमाल करना शुरू किया, उसके रिज़ल्ट बहुत ज़बरदस्त आए। वो फेमस हो गया माइक, और यानी कि उसकी सेल में इजाफ़ा होता गया तो मार्केट में उसकी बहुत सारी कॉपीज़ आ गई। तो आज उसी पे हम वीडियो बनाएंगे और ये फ़र्क तलाश करेंगे कि ओरिजिनल माइक और कॉपी माइक कौन सा है, ताकि आप भी कॉपी माइक से बचे रहें, हमेशा ओरिजिनल चीज़ ख़रीदें। और मैं आप लोगों को ओरिजिनल चीज़ ही ख़रीदने की रिकमेंडेशन देता हूँ हमेशा, चाहे वो महंगी हो। एक बार आप पैसे भर लेते हैं तो वो आपके लिए साल हर साल का सुकून बन जाता है। मेरे सामने दो माइक मौजूद हैं, दोनों एक ही कंपनी के हैं। दोनों के अंदर जो चीज़ें हैं बिल्कुल सेम है, एक जैसी हैं। फ़र्क किस चीज़ का है? इन दोनों की प्रिंटिंग भी तकरीबन एक जैसी है। फ़र्क इस चीज़ का है जी कि फ़र्क क्वालिटी का है। अगर आप एक माइक में रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो उसमें अगर वो जेन्युइन माइक है, तो वो ओरिजिनल माइक है, तो वो बहुत ज़बरदस्त आपको रिज़ल्ट देगा। उसकी वॉइस, उसकी जो आवाज़ है वो क्लियर होगी। लेकिन ऑन द अदर हैंड अगर देखा जाए, एक कॉपी माइक जो कि किसी भी कंपनी की कॉपी है, वो ओरिजिनल जैसा रिज़ल्ट नहीं दे सकता, क्योंकि उसका जो हार्डवेयर है, उसका जो बोर्ड है, उसका जो माइक है, उसका जो मैग्नेट है, उसकी वायर क्वालिटी है, उसकी स्टेबिलिटी है, उसकी जो यूजेज है, वो ओरिजिनल माइक की तरह नहीं बनती। और ओरिजिनल माइक एक फर्म होती है, उनकी मशीनरी अलग से होती है। लेकिन एक जो कॉपी माइक है वो लोकल माइक होता है, और वो आम तौर पर तो पाकिस्तान में ही तैयार होते हैं लोकल माइक, और उसके ऊपर मेड इन चाइना या मेड इन जर्मनी या मेड इन हंगरी का लोगो लगाकर, जो नौसरबाज मैं इन लोगों को कहूँगा जो फेक चीज़ें बनाते हैं, वो सादा लू जो लोग होते हैं, जो नए नए इस फील्ड में आए होते हैं, उनको वो 200, 400, 500 सस्ता माइक करके वो बेच देते हैं। इन दोनों माइक्स को डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। इन दोनों माइक का अगर फ़र्क देखा जाए, इनमें से कौन सा असली है और कौन सा नकली, तो आपको दोनों डिब्बे नज़र आ रहे होंगे और दोनों डिब्बे तकरीबन सेम ही होंगे। इनकी प्रिंटिंग में भी कोई इतना फ़र्क नहीं होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि इन दोनों में से असली कौन सा है और नकली कौन सा है। अगर कोई शख्स मार्केट में पहली दफ़ा माइक ख़रीदने जाए, तो अगर दुकानदार उसको नकली माइक भी दे दे तो वो डब्बा तो हम अमूमन फेंक देते हैं। तो माइक हम यूज़ करते हैं, माइक से वो ज़्यादा पकड़ा नहीं जाएगा। तो डिब्बा सबसे पहले आप लोगों ने देखना है। मेरे जो राइट हैंड में जो बॉक्स है, इसमें आप देख सकते हैं पहली चीज़ कि इसके ऊपर ये जो करैक्टर बना हुआ है, ये थोड़ा डल किस्म का करैक्टर है। डल से मुराद इसके जो कलर्स हैं वो थोड़े डल किस्म के हैं, लाइट नहीं है। और इसी तरह से मेरे लेफ़्ट हैंड में जो माइक का डिब्बा है, इस पर जो करैक्टर बना हुआ है वो लाइट है, वो वाइट कलर में है। इसमें येलो शेड आ रहा होगा। सबसे पहला फ़र्क तो यहीं से पकड़ा गया कि जिसमें येलो शेड आ रहा है वो ओरिजिनल माइक है। अच्छा जी, इन दोनों के अगर स्टिकर पे बात करें तो ये जो इसकी प्रिंटिंग स्टिकर है और इसका प्रिंटिंग स्टिकर है, इन दोनों में भी फ़र्क है। इन दोनों में से असली वाला ये जो राइट हैंड वाला स्टिकर वाला बॉक्स है, आप इनकी वेबसाइट पे जाके अगर इसको स्कैन करेंगे, ये एक ही बार स्कैन होगा, उसके बाद ये स्कैन नहीं होगा। जेन्युइन माइक की सबसे बड़ी निशानी तो ये है कि आप इसके बॉक्स के स्टिकर को जब आप स्कैन करेंगे तो ये एक बार स्कैन होने के बाद ये इसका रिकॉर्ड बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, ये वेबसाइट पे आपको फाउंड नहीं होगा।
اور یہ تو ایک فیکٹ ہو گیا نا کہ اس کا دونوں میں سے اصلی کا ڈبہ کون سا ہے. اگر اس کے اندر اصلی ڈبے کے اندر نقلی چیز ڈال کے دے دی جائے تو اس کا کیا اس کی کیا نشانی ہے؟ اس کی نشانی یہ ہے کہ اس میں سے اگر میں مائک نکال کے آپ کو دکھاؤں، یہ آپ کے سامنے فیک مائک ہے. فیک مائک کی سب سے پہلے تو آپ نے پرنٹنگ کے اوپر آنا ہے. اس کی جو پرنٹنگ ہے وہ اتنی کلیئر نہیں ہے اور بالکل سیدھی ڈائی پہ اس کا پرنٹ نہیں لگا ہوا. جو اوریجنل مائک ہوگا اس کی پرنٹنگ بالکل سیدھی ہوگی. اس کے اندر تھوڑا سا اگر غور سے دیکھا جائے تو فرق ہے، اس کی پرنٹنگ کے اوپر فرق ہے. یہ کسی ایک اچھے سانچے کے اوپر اس کی پرنٹنگ نہیں ہوئی. اسی طرح سے آپ اگر اس کا میٹیریل دیکھیں، آپ اس کی وائر دیکھیں تو اس کی وائر تھوڑی ہارڈ ہے. جو اوریجنل مائک ہوگا، اوریجنل مائک میں یوز کر رہا ہوں، اس کی وائر اگر آپ دیکھیں تو اس کی وائر نرم ہوگی، فلیکسیبل ہوگی. اگر اس کو تھوڑی بہت کھینچ پڑ جائے تو وہ بریک نہیں ہوگی. اگر آپ اس کو زیادہ کھینچیں گے تو اس کا بریک ہونے کا خدشہ ہے. لیکن یہ تار ہاتھ میں پکڑتے ہی فیل ہوتا ہے کہ اگر میں اس کو تھوڑا سا بھی کھینچوں گا یا پھر اس کو جرک دوں گا تو یہ ٹوٹ جائے گی. اب آتے ہیں اس کی پن کی جانب. اس کی پن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پن، یہ جو وائر پن کے اندر جا رہی ہے اس کے اندر فاصلہ ہے. یہ پوری طرح سے اس جیک کے اندر پنچ نہیں ہوئی. تو یہ چیز آپ نے خیال رکھنا ہے. اس کی فنچنگ ٹھیک نہیں ہے. ابھی یہ میٹیریل صحیح طرح سے اوپر سے رب نہیں ہوا. لیکن اگر آپ جینون مائک کی پن دیکھیں گے تو اس پن کے اوپر اس طرح سے آپ کو رف میٹیریل نظر نہیں آئے گا. اگر آپ اس کی یوزیج کی بات کریں تو جو جینون مائک ہوگا وہ آپ کو بالکل کلیئر آواز دے گا. تو میں کوشش کرتا ہوں کہ اس میں آپ لوگوں کو دونوں کا میں ڈیفرنس بھی بتا دوں وائسز کے ذریعے. جو میں نے لگایا ہوا ہے یہ جینون مائک ہے اور میں بول رہا ہوں، آپ میری آواز کو سن سکتے ہیں. بیک گراؤنڈ پہ کسی بھی قسم کا آپ کو شور نہیں سنائی دے گا. دوسرے کلپ میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ یہ میں نے اب کاپی مائک لگایا ہوا ہے. یہ میرے سامنے جینون مائک پڑا ہے، یہ میں نے کاپی مائک لگایا ہے. اس کے اندر آپ کو شور سنائی دے رہا ہوگا. اس کے اندر ایک شور آ رہا ہے. آواز میری متوسط نہیں ہے، بالکل بے ہنگم سی آواز آ رہی ہوگی. اوپر نیچے آواز کی ویلیو ہو رہی ہے. لیکن جو جینون مائک ہے، ہمارے جینون مائک میں اس طرح کی کوئی خرابی نہیں آ رہی تھی. تو سب سے بڑی چیز تو آپ نے یہ دیکھ لینی ہے کہ اپنے موبائل فون کے ساتھ لگا کے، اپنے لیپ ٹاپ کے ساتھ لگا کے آپ نے اس چیز کو دیکھ لینا ہے کہ بیک گراؤنڈ پہ کسی بھی قسم کا شور نہ آ رہا ہو. جب بھی استعمال کریں جینون چیز استعمال کریں، کاپی چیز کبھی بھی استعمال نہ کریں. فیک پروڈکٹس کو مت لیں، فیک پروڈکٹس مت بائی کریں. ایسے دکانداروں کو آپ کمپلین کریں کہ یہ جو آپ نے مجھے چیز دی ہے یہ کاپی چیز ہے. ان سے دوبارہ خریداری بھی مت کریں اور ہمیشہ اوریجنل چیز رکھنے والے دکاندار کے پاس جانا چاہیے. چاہے وہ کوئی بھی شاپ کیپر ہو، وہ کوئی بھی فرنچائز ہو، کوئی بھی اس طرح کی چیز آپ خرید رہے ہیں، کوئی مائک خرید رہے ہیں، کیمرہ خرید رہے ہیں، آپ ٹرسٹڈ ڈیلر سے رابطہ کریں. وہاں سے آپ کو ایک تو اچھی چیز مل جائے گی، کاپی چیز نہیں ملے گی. تو میں نے آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں یہ جو سب سے زیادہ آج کل چلنے والا بویا مائک ہے اس کا ڈیفرنس بتا دیا. آگے فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ 200 300 400 چیز سستی لینی ہے یا پھر ایک ہی بار اوریجنل چیز لینی ہے. خوش رہیں، اپنا خیال رکھیں. میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس کو شیئر کریں. آنے والی ویڈیوز تک رسائی حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن کو دبا دیں. اللہ حافظ.